सोप सीरीज़ की सेकंड एपिसोड के साथ आप सबको सलाम। आज की क्लास में हम एक स्ट्रेटजी डिस्कस करेंगे कि हमने 4 माह यानी 120 डेज़ के अंदर 120 दिन में सोप की तैयारी कैसे करनी है, हमारा प्लान क्या होना चाहिए। इससे पहले सोप पे 2 पार्ट्स हो चुके हैं। पार्ट 1 में हमने सोप के कंपलसरी सब्जेक्ट के हवाले से पढ़ा था, पार्ट 2 के अंदर हमने ऑप्शनल सब्जेक्ट के हवाले से पढ़ा हुआ है। अब जबकि आपने इरादा बांध लिया है तो आपको प्लान या एक स्ट्रेटजी अपनाने की ज़रूरत है। स्ट्रेटजी का मतलब होता है हिकमत अमली। हिकमत कहते हैं दानिश को। देखिए, इम्तहान पास करना सिर्फ इंफॉर्मेशन या डाटा या जिसको आप नॉलेज कहते हो उसका काम नहीं है, बल्कि इम्तहान या एग्ज़ामिनेशन पास करने के लिए आपको एक प्लान, एक कंक्रीट प्लान, एक स्ट्रेटजी का होना भी ज़रूरी है। स्ट्रेटजी का मतलब है कि आप अपनी डायरेक्शंस को कैसे लेकर चलते हो, आप कैसे उसे कमांड करते हो। वो कमांड तभी मुमकिन होगा जिस वक्त आप रिटर्न में अपने लिए एक प्लान बनाएंगे। इतलात जनाब ये हैं कि सोप की एडवर्टीज़मेंट जल्दी से जल्दी आने वाली है और आपको कमो बेश 4 से 5 महीने लगेंगे। ये वेरीफाइड न्यूज़ है, यानी अभी मुसद्दक़ा नहीं है, लेकिन सुनने में यही आया है कि इस्टेब्लिशमेंट डिवीज़न ने फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन को रिक्वेजिशन भेजी थी। बजाय इसके कि आप एडवर्टाइजमेंट का इंतज़ार करें, आप अभी से इसकी तैयारी शुरू कर दें तो आपके लिए ये काम आसान हो जाएगा। जनाबे वाला, आपके ये 4 महीने यानी 120 दिन आपके लिए बड़े अहम होने चाहिए। आप क्योंकि जो सोप के स्टूडेंट्स हैं वो बड़े मैच्योर होते हैं, बड़े विजडम होता है क्योंकि उन्होंने 8 साल कम से कम सर्विस की होती है, तो वो इस इम्तहान के लिए एलिजिबल होते हैं। कहने का मकसद सिर्फ इतना है कि ज़िंदगी कभी आसान नहीं होती, बल्कि ज़िंदगी मुश्किल से मुश्किल तर और मुश्किल से मुश्किल तरीन होती जाती है। हम क्योंकि बड़े हो चुके हैं, हमें इस बात का बखूबी इल्म है कि अगर हम अपने माजी की तरफ देखें तो हर आने वाला वक्त पहले वक्त से ज़्यादा मुश्किल होता है या ज़्यादा ज़िम्मेदारी का मतकाज़ी होता है जो आपने ज़िम्मेदारियां अदा करनी है। तो अगर आप ये इंतज़ार करते रहेंगे कि मैं अगले साल दूंगा या मैं अगली बार दूंगा, इस इम्तहान के साथ एक मुसीबत ये भी है कि ये बहुत जल्दी अनाउंस नहीं होता, ईयरली बेसिस पे नहीं होता है, इसमें इंटरवल के बाद होता है। आपका राइट है, आपका हक है कि आप अपने तजर्बे के बिना पर आगे निकलें। जैसा कि मैं पहले भी जिक्र कर चुका हूँ, हमारे यहाँ इंडिया, पाकिस्तान और किसी हद तक शायद सिंगापुर, बांग्लादेश में भी कुछ हालात अब काफ़ी बेहतर हो गए। सिविल सर्विसेज का स्ट्रक्चर ये है कि हमने ये इम्तहान पास करने के लिए सबसे पहले अंग्रेज़ी ज़ुबान सीखना पड़ती है। तो जिन कैंडिडेट या जिन एस्पायरेंट की फाउंडेशन मजबूत है वो तो ये तैयारी 2.5 से 3 माह में कर सकते हैं, लेकिन जिनकी ये तैयारी फाउंडेशन कमज़ोर है, यानी अंग्रेज़ी ज़ुबान पे वो गिरफ्त नहीं है, उनको थोड़ा सा वक्त दरकार होगा। या तो वो रेगुलर बुनियादों पे अपनी फाउंडेशन को मजबूत कर लें या अभी से तैयारी शुरू कर लें, क्योंकि अभी आपका तकरीबन आधा जून गुजर चुका है। अगर आप जुलाई 1 से तैयारी स्टार्ट करते हैं, यानी आप सही मानों में बिल्कुल तैयार होकर प्लान के मुताबिक चलते हैं, तो आपको कम से कम 4 माह लग जाएंगे। तो जनाब वाला, आपको शायद थोड़ी सी बोरियत हो रही हो, इसमें बोरियत की कोई बात नहीं। अगर आप इरादा कर चुके हैं, इरादा बांध चुके हैं और आपका इरादा नीम पुख्ता नहीं, तो हम प्लान की तरफ चलते हैं। सबसे पहले तो बात ये है कि आपको अपनी एनर्जीज़ में से 70 से 75% इंग्लिश राइटिंग स्किल्स पे देनी है। और वो कैसे देनी है? वो आपको ऐसे देनी है कि आपने एक टारगेट करना है कि आपने ऐसे कम से कम 10 एसेस की प्रैक्टिस करनी है। आपने प्रेसी एंड कंपोजिशन के अंदर प्रेसी की मेरी वीडियो में अपलोड कर चुका हूँ, आप वो भी देख लीजिएगा। मैं थोड़ा सा यहाँ भी बता दूँ, प्रेसी एक टूल है जिससे आप अंग्रेज़ी ज़ुबान सीखते हो। किसी भी ज़ुबान को सीखने के लिए प्रेसी एक टूल है, उर्दू में से तलखीस कहते हैं, और ये बाकी ज़ुबानों के अंदर भी मौजूद होती है। प्रेसी एंड कंपोजिशन के अंदर आपको 50 प्रेसिस करनी है। जो मटेरियल चाहिए वो आप मुझे व्हाट्सएप करेंगे, मैं आपको मुहैया कर दूंगा। 50 प्रेसिस, 10 कंप्रीहेंशन और 50 ट्रांसलेशन। 500 वोकेबलरी के वर्ड्स, 500 कॉमन एरर्स,
कॉमन एरर्स का मतलब ग्रामर भी आपकी साथ के साथ तैयार हो जाएगी। लेकिन हजूर आप में से बहुत से साथी, बहुत से दोस्त और बहुत से कदरदान ऐसे होंगे जो ये करने से पहले जिनके लिए जुमला लिखना मसला होगा। तो जुमला लिखने मसला होना या इस चीज़ से घबराना मुझे अंग्रेज़ी नहीं आती और हाथ पे हाथ धरे बैठे रहना, इससे बड़ी बेवकूफ़ी नहीं। माना कि हमने एक फ़ॉरेन लैंग्वेज को अडॉप्ट किया और वो अडॉप्शन हमें बड़ी ख़तरे में पड़ी है, बड़ी महंगी पड़ी है, ना आज हम अपने रहे ना दूसरी ज़ुबान के रहे। लेकिन अगर आप कुछ तब्दीली लाना चाहते हो तो वो भी यही तरीका है कि आप इसी ज़ुबान को सीख के इम्तहान पास करें और अगर कभी कुदरत आपको मौका दे तो आप इसके लिए काम करें। तो बात कहीं से कहीं चलेगी प्रेसी एंड कंपोजिशन के अंदर। आपके प्रेसी का टारगेट ये होगा जनाब। लेकिन जिन लोगों को जुमला नहीं लिखना आता उनके लिए एक एलिमेंट्री कोर्स जो CSS के स्टूडेंट्स को भी मैं कराता रहा हूँ वो अपलोड कर दूंगा। और अगर आप खुद से कुछ करना चाहें तो आपको तमाम टेंसेस, एक्टिव वॉइस, पैसिव वॉइस, डायरेक्ट, इनडायरेक्ट और कुछ इस तरह की चीज़ें जो बड़े बेसिक लेवल की होती हैं, कुछ एक्सप्रेशन कि मैं अपनी हंसी ना रोक सका, वो रोते रोते सो गया, इस तरह की कंस्ट्रक्शन सीखनी पड़ेगी। वो सीखने के बाद फिर आपको ये टारगेट पूरा करना पड़ेगा। जिनकी फाउंडेशन स्ट्रॉन्ग है वो ये काम अभी से शुरू कर सकते हैं। फर्स्ट मंथ से पहले आपने एक प्लान बनाना है, एक रजिस्टर लेना है, उसमें ये तमाम चीज़ें अपने अपने तरीके के मुताबिक लिख लेनी है क्योंकि हर कैंडिडेट एक यूनिक कैंडिडेट होता है। अब जिन लोगों को ये नहीं आता वो फाउंडेशन कोर्स के बाद ये काम शुरू करेंगे, लेकिन इस दौरान वो अपना वक्त ज़ाया मत करें। आप डेली से जो लोग फाउंडेशन कमज़ोर है उनको रोज़ाना 2.5 घंटे से 2.5 आवर्स से लेके 3.5 आवर्स तक पढ़ना है। और जिनकी ये स्ट्रॉन्ग है फाउंडेशन और वो जुमला लिख सकते हैं, पैराग्राफ राइटिंग कर सकते हैं, क्रिएटिव राइटिंग कर सकते हैं और फ्लॉलेस लिख सकते हैं, उनके लिए ज़रूरी है कि 1.5 आवर्स से 2.5 आवर्स डेली दें। देखें सर, वक्त आपको कभी भी नहीं मिलेगा, वक्त आपको खुद निकालना पड़ेगा। हमारे दफातर के अंदर हम माने या ना माने बहुत सारा डेड टाइम मौजूद होता है। डेड टाइम जब हम चाय पी रहे होते हैं, गप्पे हाँक रहे होते हैं, उसकी एक अहमियत ज़रूर है कि उससे हमें खुशी मिलती है, हमारा स्ट्रेस कम होता है। लेकिन 3-4 महीने के लिए अगर आप अपने मुस्तकबिल को रोशन करने के लिए ये मौकूफ़ कर दें तो मेरे ख्याल इसमें कोई हर्ज नहीं, ये रौनकें दोबारा लौट आएंगी। 2.5 से 3.5 घंटे उन लोगों को जिनकी फाउंडेशन कमज़ोर है और 1.5 से 2.5 घंटे डेली 120 दिन सिर्फ ज़िंदगी के आपने इसको सोप की तैयारी को देने हैं। अब हम इससे पहले ये जो पेपर 2, 3, 4, 5 जनरल नॉलेज प्रोफेशनल पेपर और इनसे पहले एक और बात मैं आपसे ये करना चाहता हूँ कि आप ऑप्शनल सब्जेक्ट जो भी चूज़ करें, जैसा कि मैंने पिछली वीडियो में आपको बताया था कि 100 स्कोर का एक ऑप्शनल सब्जेक्ट होता है। आप इसमें से जिस चीज़ का भी इंतखाब करेंगे उसको आप देंगे हजूर 15 से 20 डेज़ के अंदर उसकी अच्छी तैयारी हो जाती है। 15 से 20 डेज़ के अंदर उसकी अच्छी तैयारी हो जाती है। तैयारी आपने कैसे करनी है? तैयारी ऐसे करनी है कि आपने बिल्कुल बेशुमार मटेरियल ऑनलाइन मौजूद है, आपके दफातर में सीनियर मौजूद हैं, OMG ग्रुप के अफसरान मौजूद हैं जो ताज़ा करके आए होते हैं, नौजवान हैं, वो आपकी मदद कर सकते हैं। आप इसे डिस्कशन में लेके आओगे, आप अपनी ज़िंदगी में जो गुफ्तगू और बातें और गप्पे मारते हो उसकी जगह इसकी बातें करोगे, अपना थोड़ा सा लाइफस्टाइल चेंज करोगे तो ये 15 से 20 दिन के अंदर आपके बड़ी आसानी से हो जाते हैं। आपको इसके अपने नोट्स बनाने हैं, बड़ी छोटी छोटी चीज़ें हैं। और अगर आप इसको BA लेवल समझ लो, इंटर लेवल समझ लो, अगर इससे भी पहले समझ नहीं आता तो जो छोटे बच्चों के लिए वीडियोस बनी होती हैं आप उससे स्टार्ट कर लो तो आपके कॉन्सेप्ट क्लियर होते जाएंगे। पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन का बेशुमार मटेरियल जैसा कि मैंने कहा मौजूद है, आप हासिल कर सकते हो। इंडो पाक हिस्ट्री के मैं लेक्चर अपलोड कर दूंगा, नोट्स हैं, बहुत छोटी छोटी सी वीडियोज़ हैं, किताबें हैं। लेकिन आपने इन दोनों के अलग अलग एक छोटी छोटी 35-40 सफ़ों से ज़्यादा के नोट्स ना हों बल्कि इससे भी शॉर्ट हों, की पॉइंट्स के अंदर नोट्स लिखने हैं। दूसरी बात ये है कि आप उसके बाद आपने जो ये पेपर 1, पेपर 3 यानी जनरल नॉलेज जिसके अंदर पाकिस्तान अफेयर्स है, करंट अफेयर्स है, इस्लामियात है, एवरीडे साइंस है, सोप का मसला ये है कि इसका मटेरियल बड़ा स्कैटर्ड है, इसके कंटेंट्स बड़े स्कैटर्ड हैं। अब
پاکستان افیئرس کا جو 30 نمبر کا سلیبس ہے اس کے لیے آپ اگر 9th کلاس کی پاکستان افیئرز یا پاکستان اسٹڈیز اٹھا لیں گے تو اس میں تمام کنٹینٹس موجود ہیں. اس سے آپ کور کر سکتے ہیں. اسلامیات کی بڑی چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں, چھوٹے بچوں کی کتاب سے کر سکتے ہیں. لیکن آپ نے یہ ریگولرلی یعنی منتھ کے اندر آپ نے ٹارگٹ بنانا ہے کہ پہلے منتھ میں آپ نے 20 پریسز کر لی ہوں, 20 ٹرانسلیشن کر لی ہوں, اور اسی طرح آپ کی کمپریہنشن, ووکیبلری اور کامن ایررز آپ اس کے ساتھ کریں. اور ساتھ ساتھ آپ کریں گے پیپر 1 کی تیاری, پیپر 3 کی تیاری, جس میں آپ پاکستان افیئرس کی تیاری کریں گے 30 نمبروں کی. یہ آپ نے دیکھنا ہے کہ جتنا سکور ہے آپ نے اتنی تیاری کرنی ہے, پچھلے سالوں کے پیپر کے ساتھ میچ کرنا ہے اور میچ کر کے اپنے نوٹس بناتے جانا ہے. سوپ کے اسٹوڈنٹ کیونکہ بڑی منوٹنس زندگی میں آ چکے ہوتے ہیں, تعلیمی سرگرمیوں سے ان کا تعلق ٹوٹ چکا ہوتا ہے, تو ان کو رائٹنگ سپیڈ کا بڑا پرابلم ہوتا ہے. تو اس کی طرف بھی آپ 15 سے 20 منٹ یا 10 سے 15 منٹ ڈیلی توجہ دیں گے تو آپ کے لیے زیادہ بہتر ہوگا. پلس آپ نے ایڈ آن کرنا ہے, اپنے اوپر فرض کر لینا ہے, کچھ بھی ہو جائے آپ نے نیوز پیپر اور نیوز پیپر بھی ڈان, مجھے پتہ ہے اردو اخبار پڑھنے میں زیادہ مزہ آتا ہے. آپ نے اس عرصے میں جب تک امتحان نہیں ہوتے تو ڈان اخبار ضرور آپ نے پڑھتے رہنا ہے. اس کے ڈان اخبار کے لیے, پیپر ریڈنگ کے لیے میں ایک الگ سے ویڈیو بھی بنا دوں گا, لیکن اس میں جو سیریس قسم کا کنٹینٹ ہے جیسے ایڈیٹوریلز ہیں اور اس کے آرٹیکلز ہیں, جو ایک آدھ رائٹر آپ کو پسند ہوتا ہے. اکانومی والا پیج آج کل نہیں آ رہا, لیکن اکانومی کے حوالے سے بھی کچھ نہ کچھ لکھا جاتا رہتا ہے. وہ آپ نے سیریس قسم کا اس کا کنٹینٹ پڑھنا ہے. کوشش کیجیے گا اونچی آواز میں پڑھیں. اونچی آواز میں پڑھنے سے آپ کے لاشعور میں چیزیں زیادہ آسانی سے چلی جاتی ہیں اور آپ کو زیادہ یاد رہتا ہے. اب ہم آتے ہیں پیپر 4 کی طرف. پیپر OM1 ہے آفس مینجمنٹ, پیپر 4 آفس مینجمنٹ 1, HRM ٹوٹل کوالٹی مینجمنٹ, انفارمیشن ٹیکنالوجی, جنرل فائنینشیل رولز اور پبلک آؤٹس کمیٹی. HRM تھوڑا سا ٹیکنیکل ہے, آپ کو انٹرنیٹ سے سلیبس مل جائے گا. سب سے پہلے آپ پریویس ایئر کے سوال دیکھ لیجئے کیونکہ HR بہت زیادہ پھیلا ہوا ہے, اور اس کے بعد آپ اس کے کی پوائنٹس کے اندر نوٹس بنا لیجئے گا. HRM جن لوگوں نے, آپ کے کسی ساتھی نے اگر MBA کیا ہو HRM کے اندر, وہ آپ کے لیے فائدہ مند ہوگا. ادروائز آپ گوگل سے بھی مدد لے سکتے ہیں, یوٹیوب سے بھی لے سکتے ہیں اور خود سے بھی کر سکتے ہیں. اس کے بعد ٹوٹل کوالٹی مینجمنٹ ہے, یہ بھی اسی طرح. IT کے اندر بڑی آسان سا سلیبس ہے, چھوٹی چھوٹی سی چیزیں ہیں جو آپ اپنے آفس کے اندر IT ایکسپرٹ سے بھی پوچھ سکتے ہیں. جنرل فائنینشیل رولز 6 7 8 10 پیجز سے زیادہ نہیں. پبلک اکاؤنٹس کمیٹی 3 4 پیجز سے زیادہ نہیں ہے. اس کو ایک ایک کنٹینٹ کو اٹھا کر آپ وہ اس طرح بھی کر سکتے ہیں کہ آپ کو پتہ ہو کہ جی پیپر 3 یعنی جنرل نالج میں نے فرسٹ منتھ میں ختم کر لینا ہے, پیپر 4 میں نے سیکنڈ میں کر لینا ہے. اسی طرح آپ نے باقی پیپرز کو منتھ وائز ڈیوائڈ کر لینا ہے. اس طرح بھی آپ چل سکتے ہو, آپ ایک ایک الگ کنٹینٹ کر کے بھی چل سکتے ہو, لیکن آپ اس کی پراپر کمپائلیشن کریں گے تاکہ آپ کے پاس ایک علم ہو کہ کیا چیز ہوگی اور کیا چیز رہتی ہے. پھر آتے ہیں جی پیپر 5 کی طرف. پیپر 5 یعنی OMG2, یہ OMG1 ہے. OMG2 کے اندر آپ نے پیپر میں کیا کیا چیزیں آپ کے پاس, رولز آف بزنس ہے, سیکریٹری ڈسٹریکشنز ہیں, پیپرا رولز ہیں. اب پیپرا رولز آپ 2 سے 3 دن میں کر سکتے ہو. رولز آف بزنس ذرا ڈرائی ہے, 58 رولز ہیں. آپ کو چھوٹی چھوٹی ڈیفینیشنز یاد کرنی ہے, اور یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ ورڈ فار ورڈ یاد کریں, لیکن جو اس کا سٹائل ہے رولز آف بزنس کا, جو اس کی ڈکشن ہے, ڈکشن کہتے ہیں اسلوب کو, لکھنے کے انداز کو, وہ جس طرح لکھی ہوئی ہے مجھے اندازہ ہے کہ تھوڑی سی وہ آؤٹ ڈیٹڈ سی معلوم ہوتی ہے, لیکن لا کی لینگویج ہے, کیا کریں, آپ کو اسی طرح یاد کرنی ہے. تو اس کا بہتر حل تو جو میں نے اپنایا یا میرے ساتھیوں نے, اسٹوڈنٹس نے اپنایا, وہ یہی تھا کہ وہ اس کو ہم تھوڑا تھوڑا کر کے کرتے تھے کہ آپ نے 4 رولز ایک دن کر لیے, 5 رولز ایک دن کر لیے. جیسے سیکٹس کمیٹی ہے, تھوڑا سا وہ کمپلیکیٹڈ ہے, رول 9 ہے, وہ تھوڑا الیبریٹ کر کے کر لیا, ڈسکشن کے تھرو کر لیا. جہاں تک کمبائن اسٹڈی کا تعلق ہے تو کمبائن اسٹڈی کچھ لوگوں کو سوٹ کرتی ہے, کچھ کو نہیں. کچھ صرف اس کا بہانہ, ایک بہانہ اپنے آپ کو سیٹسفیکشن ایک ضمیر کو مل جاتی ہے کہ میں پڑھ رہا ہوں, حالانکہ آپ پوری انرجیز نہیں دے رہے ہوتے. تو کمبائن اسٹڈی کو دیکھ کے اڈاپٹ کیجئے گا. اب جب 4th منتھ آ جائے گا تو 4th منتھ آپ کا ہونا چاہیے ریویژن کا. دیکھیں یہ جو دنیا بھر میں اور ہمارے ہاں پاکستان انڈیا میں جس طرح ایگزامس کو ڈیزائن کیا گیا ہے,
اس کے اندر بہت زیادہ انفارمیشن آپ کو نہیں چاہیے، بلکہ آپ کو کنکریٹ قسم کی انفارمیشن چاہیے، اور انفارمیشن کو آپ مینوور کر سکیں کہ کوئی بھی کویشچن آئے آپ اس کے اندر اسے سمو سکیں۔ وہ تب پاسبل ہوگا جب آپ ساتھ ساتھ میمورائز کریں گے، تھوڑا سا کریمنگ کریں گے، تھوڑا رٹا لگائیں گے، چیزوں کو، فیکٹس اینڈ فگر کو یاد رکھیں گے۔ دوبارہ سے ریپیٹ کر لیتے ہیں، شارٹلی ریپیٹ کر لیتے ہیں کہ فرسٹ منتھ کے اندر آپ نے انگلش تو تمام جاری رکھنی ہے۔ پبلک ایڈمنسٹریشن، انڈو پاک یا کوئی بھی آپ کے آپشنل ہو، 15 سے 20 دن کے اندر اپنے نوٹس تیار کر کے سائڈ پہ رکھ دینے ہیں۔ ہر 3 4 5 دن بعد، میکسیمم 5 ڈیز کے بعد اس کی ریویژن کرنی ہے۔ اس کے علاوہ جو ہمارے پاس پیپر 3 اور پیپر 4 اور پیپر 5 ہے، اس کے کیونکہ کنٹینٹس ہیں، پارٹس زیادہ ہیں، تو ان پارٹس کا آپ نے ایک ایک پارٹ کلیئر کرنا ہے۔ پاکستان افیئرز آپ کی 2 4 5 6 دن میں کمپلیٹ ہو جاتی ہے اگر آپ 20 سے 30 منٹس ڈیلی دیتے ہیں۔ اس میں سب سے زیادہ امپورٹنٹ جو چیز ہے وہ کنسسٹنسی ہے۔ مستقل مزاجی اپنائیں گے تو یہ آپ کا مسئلہ حل ہوگا، ادروائز نہیں ہوگا۔ اور 4 مہینے کے لیے میرا خیال مستقل مزاجی اپنانے میں کسی قسم کی کوئی حرج نہیں ہے۔ ایکچولی یو پیپل رن دا منسٹریز، تو آپ کے پاس زیادہ وزڈم ہوتی ہے، تو آپ لوگوں کو آگے ضرور آنا چاہیے، اور آگے آنے کے لیے آپ کو تھوڑی سی محنت کرنی پڑے گی۔ نیوز پیپر آپ نے ڈیلی ریڈ کرنا ہے، انگریزی آپ نے ڈیلی پڑھنی ہے، لکھنی ہے، اور ایک خاص انداز سے کہ آپ کی یہ ٹارگٹ اورینٹیڈ ہو کہ میں نے 50 پریسی کرنی ہے، 10 کمپریہنشن کرنی ہے، 50 ٹرانسلیشن کرنی ہے، 500 ووکیبلری کرنی ہے، اور 500 کامن ایررز کرنے ہیں۔ جس دن آپ کی یہ کمپلیٹ ہوگی، آپ کی 99.9% چانس ہے کہ آپ پاس ہو جائیں گے، 1% آپ تقدیر کو بھی دیں گے، کیونکہ بہت سی ایسے مثالیں ہوتی ہیں کہ بھرپور تیاری کرنے کے باوجود لوگ پاس نہیں ہوتے، لیکن جو آپ کو انفارمیشن یا جو سکل آپ کے اندر پیدا ہو جاتی ہے وہ آپ کو ضرور فائدہ پہنچاتی ہے۔ اس حوالے سے کسی قسم کی کوئی بھی کیوری ہو، آپ کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں، آپ میسیج کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کو اسیسمنٹ میں پرابلم ہے کہ آپ انگریزی میں کہاں کھڑے ہیں، آیا کہ آپ کو لکھنی آتی ہے یا نہیں آتی، تو آپ دیے گئے نمبر سے واٹس ایپ ٹیسٹ، ایک اسیسمنٹ ٹیسٹ لے سکتے ہیں، ایک ایویلویشن ٹیسٹ لے سکتے ہیں، جو میں ایویلویٹ کر کے آپ کو واٹس ایپ کر دوں گا، جس کا کسی قسم کا کوئی معاوضہ اور چارجز نہیں ہے۔ آپ کو ایک اندازہ ہو جائے گا کہ میں نے کہاں سے سٹارٹ کرنا ہے۔ اب ایک بڑے امپورٹنٹ کویشچن کی طرف آتے ہیں۔ سی ایس ایس کے کینڈیڈیٹس بھی یہ کویشچن پوچھتے رہتے ہیں، اور سوپ کے اسٹوڈنٹس اور ساتھی بھی پوچھتے رہتے ہیں کیا اس کے لیے اکیڈمی جوائن کرنا ضروری ہے۔ دیکھیں جی، اکیڈمی ایک کمرشل انسٹیٹیوشن ہوتا ہے، اس کی کچھ لمیٹیشنز اور کنسٹرینٹس ہوتے ہیں، وہ اپنے ڈیزائن کے مطابق چلتی ہے۔ تو اکیڈمی دیکھنے میں یہ آیا ہے کہ ان لوگوں کو زیادہ فائدہ پہنچاتی ہے جن کی بیسکس ٹھیک ہوتی ہیں۔ اگر آپ نے صرف اکیڈمی جا کے بیٹھے رہنا ہے تو سمم بکمم امیون کی والی صورتحال پیدا ہو جائے گی، اور آپ کے 3 مہینے معاوضہ دے کر، وقت ضائع کر کے آپ پھر وہیں کے وہیں کھڑے ہوں گے۔ اگر آپ اپنی بیسک فاؤنڈیشن یہ پہلے سے کمپلیٹ کر کے جاتے ہیں تو اس میں اضافہ ہونے کے امکانات ہیں۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ 2.5 سے 3.5 گھنٹے میں اس اسٹوڈنٹ کو جس کی فاؤنڈیشن اچھی نہیں ہے، اور 1.5 سے 2.5 گھنٹے اس اسٹوڈنٹ کو جس کی فاؤنڈیشن اچھی ہے، تقریباً 4 مہینے یا 4 مہینے سے تھوڑا کم، آپ یہ اپنا کورس کور کر سکتے ہیں۔ اپنا خیال رکھیے گا، من کرے تو سبسکرائب کر لیجئے گا۔ اللہ حافظ۔